व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। व्यूअर्स ये थोड़ी सी हट के वीडियो आज मैं बना रही हूँ क्योंकि कुछ दिन पहले जो है मेरा कुछ ऐसा तजर्बा हुआ ऑनलाइन के मैंने सोचा कि एक जो ये मौजू है उसको आप लोगों के सामने भी रखा जाए ताकि आप लोग भी इसके बारे में सोचें। अच्छा हुआ कुछ यूँ कि फ़ेसबुक पे आपको पता है कि डिफरेंट ग्रुप्स बने होते हैं और मैं देख रही हूँ कि बहुत से ग्रुप्स जो हैं ऐसे हैं कि जिनमें जो है ना बाज़ औक़ात इस तरह की थिंग्स शेयर हुई होती हैं और बाकी लोग जिस तरह के उस पे कमेंट्स कर रहे होते हैं वो जो है ना काफ़ी एक माशरे का एक वो पहलू शो करते हैं जो कि मतलब एक बहुत ही घिनौना है। अच्छा हुआ कुछ यूँ कि कोई एक ऐसा ग्रुप था, मुझे एग्जैक्ट उसका नाम याद नहीं है, लेकिन वो शायद था कि उस पाकिस्तान इज़ इन फ़िनलैंड या पाकिस्तान इज़ इन न्यूज़ीलैंड, कुछ ऐसे ग्रुप था। अच्छा तो उसमें जो है ना एक पाकिस्तानी बच्ची ने जो कि तकरीबन उसकी उम्र होगी हार्डली 17 या 18 साल मेरा ख़्याल है, तो उसने एक तो अपनी वो रोते हुए तस्वीरें शेयर की हुई थी और साथ ही जो है ना उसने मदद की अपील की हुई थी कि पता नहीं हमारे अब्बू की डेथ हो गई है और अब जो है हम लोग घर के बिल्स पे नहीं कर पा रहे और इस तरह से हम लोग बहनें हैं और इस तरह से हमारे लिए काफ़ी मुश्किलात हो रही हैं और कोई घर में कमाने वाला नहीं है। तो बाकी उसने मदद की अपील की हुई थी, लेकिन जो बाकी लोग थे वो अजीब व गरीब से कमेंट्स कर रहे थे। कुछ तो चलें, कुछ लोग उसके लिए दुआ लिख रहे थे, कुछ लोग ये कह रहे थे कि हाँ ठीक है आप एक रात हमारे साथ गुजारो, अच्छा आप फ़लानी जगह पे आ जाओ आपको मदद मिल जाएगी और इस तरह से। तो अब आप देखें सोचें मतलब अब एक जवान बच्ची है और ज़ाहिर है वो इस तरह किसी के आगे भी हाथ फैलाएगी, चाहे वो हमसाए हों, चाहे वो ऑनलाइन कोई कम्युनिटी हो, कुछ हो, वो मोस्ट लाइकली 90% अफराद जो है वो उसके साथ जो है ना वो कुछ बुराई करना चाहेंगे और उसको मनी तो देंगे लेकिन उसका जो है कुछ वो कीमती असासा लूटने के बाद, ठीक है। तो बहुत ही अफ़सोस होता है मुझे तो इस पॉइंट पे ऐसी पोस्ट जो है ना वो अक्सर आपको नज़र आती है। ये कोई नहीं, आज की कोई नई बात नहीं है कि ये कोई मैंने देखी, लेकिन इस चीज़ को ना हम लोग एड्रेस नहीं कर पाते। देखिए इस्लाम में बेशक है कि जी औरत जो है ना वो घर में रहे और वो जो है मर्द उसकी ज़िम्मेदारी को पूरा करे, लेकिन एक जो पॉइंट है ना वो ये है कि हम लोग जिसको अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं, हम बस कहते हैं औरतें बस दुपट्टे लेके वो बैठें और औरतों ने स्कार्फ लिया हुआ है तो बस ये जो है ना बस इन्होंने इस्लाम को पूरा कर दिया है। हालांकि मैं आपको बताऊं मेरा पर्सनल तजर्बा जो है ना इस ज़िंदगी में वो ये है कि औरत का इस्लाम जो है ना वहीं तक उसका बरकरार रहता है जब तक कि ना उसकी ज़रूरतें करने वाला कोई घर में फ़र्द मौजूद है, वो चाहे उसका बाप है, चाहे वो उसका मियाँ है, चाहे उसका भाई है, ठीक है। जिस दिन वो फ़र्द जो है वो अपनी जगह से हिल जाएगा, उस औरत का जो इस्लाम है ना वो बिल्कुल अपनी जगह से हिलेगा, क्योंकि उसके ऊपर पड़ जाएंगी ज़िम्मेदारियाँ कमाने की। तो उसमें फिर वो इस्लाम को साथ लेके चले और ना चले वो एक बहुत मुश्किल काम हो जाएगा। तो अब मैं ये नहीं कह रही कि वो कोई किसी बुराई के रास्ते पे जो है वो जाना शुरू हो जाएगी ऐसी औरत, लेकिन ऐसी ख़वातीन का बहुत ज़्यादा चांस होता है कि वो जो है किसी बुराई के रास्ते पे निकल पड़ें अगर उनके पास कोई तालीम नहीं है, उनके पास कोई स्किल नहीं है, उनके पास अपने आप को लेके चलने का कोई हुनर नहीं है। तो पॉइंट जो मैं ये रेज़ असल में करना चाह रही हूँ कि हमें जो है ना इन हालात में जो इस दुनिया में जो जिस तरह की जो बुराइयां फैली हुई हैं, हमें चाहिए कि हम अपनी बच्चियों को स्किल्ड करें, हम उनकी तालीम पे ध्यान दें, या हम ये सोचें कि बेशक हम एक बाप हों, बेशक हम एक भाई हों, लेकिन हम ये सोचें कि अगर किसी दिन मुझे कुछ हो जाता है तो ये लड़कियां क्या करेंगी और दुनिया इनके साथ क्या करेगी, ठीक है। तो ये इस चीज़ को भी हमें हमेशा मद्देनज़र रखने की ज़रूरत है। ये नहीं कि सिर्फ बुरके पहन के औरतों को घर में बैठा दो, लड़कियां हैं वो नमाज़ें पढ़ रही हैं, वो जो है सुबह उठ के कुरान पढ़ती हैं, हम समझे बस ये ज़िंदगी अचीव हो गई है। भाई देखें जी, आपके बच्चे तो बेशक ठीक होंगे और आपके बच्चे इस्लाम को फॉलो कर रहे होंगे, लेकिन जो बाकी ज़माना है, बाकी दुनिया है, वो इस्लाम पे नहीं है। वो उनको जिस तरह से ट्रीट करेगी वो इंतहाई एक गैर मुस्लिम और गैर इस्लामिक तरीका होगा। तो इस दुनिया को मद्देनज़र में रखते हुए जो है ना आपको चाहिए कि भाई आप बच्चों को स्किल जो है ना एक प्रोवाइड करें, उनको कमाने का ज़रिया बताएं। हम लोग जो है ना हम लोग ज़्यादातर जो बच्चियां हैं ख़ास तौर पे हम उनको बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टेड रखते हैं। हम कहते हैं कि नहीं ये इस तरह से बेटे ये है वो और मेरी परी और मेरी लाडली में ये, लेकिन वो भी बात ठीक है, बच्चियां बहुत प्यारी होती हैं, लेकिन जो है ना उनको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बनाने की भी ज़रूरत है। तो मुझे सिर्फ उस बच्ची के जो आंसू गिर रहे थे वो देखकर और मतलब जो उसके जो चेहरे के तासुरात थे वो देखकर मुझे बहुत अफसोस हुआ है कि शायद इस बच्ची को इस दिन के लिए तैयार नहीं किया गया था।
ظاہر ہے اب دیکھیں ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ اس دنیا میں کتنا ایک ڈینجرس قسم کا وائرس پھیلا ہوا ہے، پینڈیمک ہے. ہمیں نہیں پتا کہ آج ہم اس جگہ پہ موجود ہیں، بول رہی ہوں میں خود میں اس جگہ اس وقت بول رہی ہوں، اگلا ہفتہ میرا کہاں پہ ہوگا، اس دنیا میں بھی ہوگا یا نہیں ہوگا. اسی طرح ہم سب کی جو حالتیں ہیں وہ اس وقت جو ہے نا وہ ایک بالکل انپریڈکٹیبل ہیں. تو خیر یہ ویڈیو تھی ایک تھوڑا سا آپ کو ایک پرووائڈ کرنے کی. آج کل گوگل جو ہے وہ فری کورسز جو ہے وہ لانچ کیے ہوئے ہیں اس نے. میں آپ کو اس میں ایک لنک دوں گی، اس میں جو ہے نا آپ جا سکتے ہو اور آپ اس کو لرن کر سکتے ہو. اور یہ ڈفرینٹ کورسز ہیں، یہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے کورسز ہیں، یہ آپ کر لو گے، آپ کو گوگل کی سرٹیفکیشن ملے گی. اور آپ جو ہے نا اس سرٹیفکیشن کے ساتھ یہ انٹرنیشنل ایک جو ہے نا آپ کو سرٹیفکیٹ ملے گا. اور یہ بالکل فری ہیں. جو مزے کی بات ہے کہ بالکل فری سرٹیفکیٹس ہیں، کوئی آپ کو اس میں انویسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. صرف آپ کو شاید میرا خیال ہے کہ ایک کورس جو ہے وہ 3 گھنٹے کا 4 گھنٹے کا. اگر آپ ویسے بھی بچوں کی چھٹیاں اگر جو ہیں بچے تھوڑے بڑے ہیں انہیں ان کاموں پہ لگائیں کہ یہ وہ کورسز کر لیں، سرٹیفکیٹ اپنے ساتھ رکھ لیں. زندگی میں وہ کہیں بھی کام آ سکتا ہے، اور نہیں تو آپ کا سی وی جو ہے وہ امپروو کرنے کے یہ کام آئے گا. تو اس کا ضرور اس اپرچونیٹی کو اویل کریں. بعض کا ایسی اپرچونیٹیز آتی ہیں لیکن وہ تھوڑے عرصے کے لیے ہوتی ہیں، اس کے بعد پھر جو ہے نا گوگل وہ ان چیزوں کو بلاک کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ابھی جو ہے آپ یہ کورسز کریں. ان کورسز کے ذریعے سے خاص پہ جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کورس ہے بہت زبردست ہے. مجھے تو خود میرا فیوریٹ یہ کورس ہے، کیونکہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ آپ کو پتہ ہے کہ ہر کسی کو آج کل چاہیے. میں ڈاکٹر ہوں، ابھی مجھے جو ہے میں نے کورسز آپ کو پتہ ہے میں نے کچھ لانچ کیے، لیکن اب مجھے اس کی ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہی نہیں کرنی آتی، اور اس کی الف بے پے مجھے سمجھنے کے لیے تھوڑا ضروری ہے. کسی اور کو ہائر کرتی ہوں، مجھے اس کو منی دینی پڑ رہی ہے، لیکن یہ ہے کہ مجھے ہائر ہی کرنا پڑے گا اگر میرے سے خود نہیں یہ کام ہو رہا. تو ظاہر ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ جو ہے نا یہ فیوچر کا ایک جو ہے ایک چیز ہے، بلکہ پریزنٹ کی بھی ایک چیز ہے جو کہ سب لوگوں کو جو ہے نا سیکھنے کی ضرورت ہے. اگر آپ جو ہے بے شک آپ ڈاکٹر ہوں، آپ کوئی اپنی پروڈکٹ لانچ کرنا چاہتے ہو انٹرنیٹ پہ، آپ جو ہے وہ پیسہ بنانا چاہتے ہو آن لائن، یا آپ ایز اے ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایجنٹ جو ہے کام کرنا چاہتے ہو دوسری کمپنیز کے لیے، تو یہ بہت زبردست ایک فیلڈ ہے. تو اس کورس کو ضرور اویل کریں. اس ویڈیو کے اینڈ میں جو ہے نا ابھی یعنی اس کے آگے میں آپ کو اس کا بتاؤں گی سارے لنک وغیرہ، اور آپ نے جو ہے وہ اس کو فالو کرنا ہے. تو ویئرز یہ چھوٹی سی ایک ویڈیو تھی، لیکن ایک سوچ کے ساتھ کہ آپ کو جو میں دینا چاہتی تھی کہ ہم اپنے بچوں کو خالی یہ نہیں کہ دوپٹے پہنا دیں مطلب، اور وہ ان کو اسکارف دے کے بس سمجھیں کہ بس ان کا اسلام پورا ہو گیا. نہیں، ان کو ہمیں تعلیم دینی ہے، انہیں ہمیں سیکیور کرنا ہے، انہیں ہمیں جو ہے نا اس بری سی جو دنیا ہے، گندی سی دنیا اور بہت ٹف دنیا، اس کے لیے ہمیں تیار کرنا ہے ویئرز. تو یہ چھوٹی سی میری سی آپ سے التجا تھی آج. تو ویئرز تھینکس فار واچنگ. جی ویئرس، آپ نے دیکھا کہ یہ جو ہے ہماری ویب پیج جو کھلا ہے ہمارے سامنے وہ ہے learndigitalwithgoogle.com. ٹھیک ہے جی، آپ اس پہ جائیں گے، اسی طرح لکھیں گے اپنے ویب براؤزر میں، اور اس کے بعد جو ہے نا یہ آپ کے سامنے ڈفرینٹ جو ہے نا یہ تو ہے یہ ان کا فنڈامنٹلز آف ڈیجیٹل مارکیٹنگ ان کا یہ کورس ہے. یہ دیکھیں اس کے 26 ماڈیولز ہیں اور 40 آورس کا ہے. 40 آورس کا مطلب یہ ہے کہ روزانہ دیکھیں اگر آپ فار ایگزامپل 2 گھنٹے بھی دیں تو بھی جو ہے نا کچھ دنوں میں آپ کا یہ کورس کمپلیٹ ہو جائے گا. بے شک آپ ایک خاتون ہوں، گھر میں بیٹھی ہوئی ہوں، کوئی لڑکی ہوں، بیبیز چھوٹے ہیں، آپ جو ہے ابھی پڑھائی نہیں کر سکتے ہو، تو بھی آپ کے لیے یہ ہو سکتا ہے. اچھا، آپ اس کے گوگل کے جو ڈفرینٹ اور کورسز ہیں وہ بھی تھوڑا سا نظر میں ڈالیں. اچھا، آن لائن کورسز دیکھیں گوگل نے کتنے سارے دے دیے ہیں. اچھا جی، ریزلٹس جو ہیں اس میں کافی سارے ہیں. فنڈامنٹلس یہ تو ہم نے دیکھ لیا. اچھا، گیٹ اے بزنس آن لائن، ٹھیک ہے جی، یہ بھی آج کل گوگل نے کریٹڈ بائی گوگل 3 آورس کا کورس ہے. میک شیور کسٹمرز فائنڈ یو آن لائن، یہ بھی زبردست ہے. یہ آپ مطلب پرسنلی بھی اگر آپ کی کوئی پروڈکٹ ہے جو کہ آپ نے آن لائن لانچ کی ہوئی ہے یا آپ کرنا چاہتے ہو فیوچر میں، تو بھی آپ یہ نا کام کر سکتے ہو. اور بچے بھی یہ کر سکتے ہیں، انہیں کچھ بھی نہیں ہے، اس میں لرننگ ہوگی ان کے لیے، اور جو ہے نا پلس انہیں جو ہے نا سرٹیفکیٹ مل جائے گا بالکل فری. تو ویئرز تھینکس فار واچنگ. یہ اس کو جو ہے فالو کرو اس ایڈریس کو، یہ جو اوپر ہے، اور اس کے بعد جو ہے نا آپ کو یہ ساری انفارمیشن مل جائے گی، اور یہ کورسز کریں، اور اپنا جو ہے وقت آپ جو ہے نا بالکل ضائع نہیں کریں.